जीरो इन्वेस्टमेंट कुछ नहीं होता, मतलब आप बिजनेस विदाउट इन्वेस्टमेंट या विद जीरो इन्वेस्टमेंट, देखें आप अगर कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं आपका टाइम तो इन्वेस्ट होता है ना उसमें, तो वो टाइम इन्वेस्टमेंट है। आप YouTube से लेक्चर देख के बिजनेस सीखते हैं तो आपका टाइम इन्वेस्ट होता है, आपका सेल फोन उसका पैकेज वगैरह एमबीज वगैरह, तो ये सारे इन्वेस्टमेंट के आपके तरीके हैं। लेकिन मनी के लिहाज से आप कहते हैं कि अगर पैसे के बगैर बिजनेस को स्टार्ट हो तो वो कैसे किया जाए, तो आज हम इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे कि बगैर पैसे के हम कैसे कारोबार कर सकते हैं। बगैर पैसे से मतलब थोड़े बहुत पैसे 10-20 हज़ार। अच्छा, ये लेक्चर सुनते वक्त या सुनने के बाद या इस लेक्चर को सुनने के लिए लगेगा कि 10-20 हज़ार से वाला कौन सा बिजनेस स्टार्ट हो सकता है, ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे जहनों में ये बात बिठा दी गई है कि हमारे पास अगर बिग इन्वेस्टमेंट होगी देन ही हम कोई बिजनेस शुरू कर सकते हैं, हम थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट से कैसे कारोबार शुरू कर सकते हैं। आज हम देखेंगे कि हम जीरो इन्वेस्टमेंट के साथ या थोड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ कैसे कारोबार कर सकते हैं। आज के लेक्चर में ये सारी चीजें थोड़ी बहुत डिस्कस करेंगे अपने नॉलेज के मुताबिक, कुछ इंशाल्लाह आप लोगों को इस लेक्चर से फायदा होगा। तो जीरो इन्वेस्टमेंट से अब देखिए, पहली बात तो आप लोगों को जो मैं पहले भी करता रहा हूँ, सबसे पहले तो आप लोग ये देखेंगे कि क्या आप बिजनेस के लिए बने हैं या सिर्फ दूसरों को देख के आप बिजनेस की रट लगाई हुई कि मैं भी बिजनेस करूंगा। अगर तो आप में एक्चुअल में ये क्वालिटी पाई जाती है देन आप इसमें बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं और आप बहुत अच्छे बिजनेसमैन बन जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपके अंदर फितरत ने ये खूबी रखी है, कारोबारी सलाहियत। अगर आप में कारोबारी सलाहियत पाई जाती है तो देन आपको इसके लिए कोई डिग्री करने की भी जरूरत नहीं रहती कि आप BBA करें, MBA करें या क्लासेस लें। कुछ लोग बिजनेस सीखने के लिए काफी सारे अपने पैसे इन्वेस्ट कर देते हैं, काफी सारी चीजें अपनी जाया कर देते हैं। देखें, आप लोगों ने सबसे मेन चीज जो याद रखनी है वो ये रखनी है कि आप अपने पैसे बचाते किस तरह से। आप अपने पैसे जो हैं, कोई आपको कहे कि हाँ आपको बिजनेस सिखाते हैं, आप इतने पैसे दें, तो आप अपने पैसे न जाया करें। बिजनेस के लिए सबसे जरूरी है कि आप अपने पैसे किस तरह बचाते हैं, आप अपना टाइम किस तरह बचाते हैं। आपने जरूरी क्या है कि अपने पैसे बचाने हैं और अपना टाइम बचाना है। अब बिजनेस देखिए, बिजनेस खुद ब खुद आपको बताता है, आपको खुद ब खुद आ जाता है कि ये बिजनेस किया जा सकता है। बिजनेस के लिए तो सबसे पहले आप अपनी जात को, बिजनेस आइडियाज के लिए हम बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले आप अपनी जात को देखें, आप अपने घर में अपने आप को देखें कि आप सुबह से शाम तक क्या आपको मसाइल आते हैं। अगर आपको मसाइल आ रहे हैं तो इसका मतलब वो सबको आ रहे हैं। सुबह से शाम तक कोई ऐसा इंसान नहीं है जिसकी जिंदगी में कोई मसला ना हो। देखिए, एक छोटा सा मसला हम लेते हैं कि फर्ज किया कि आप और मैं, हमें घर में एक सब्जी लाने का एक बहुत बड़ा मसला है। सब्जी लाने का बहुत बड़ा मसला कैसे है कि हमने जाके सब्जी लानी है, इसमें टाइम लगता है, बाद दफा लोग इससे बड़ा कर लेते हैं कि क्या ये डेली बेसिस पे जाना है। देखिए, ये मसला है, ये मसला सबके लिए। यहाँ पे आप लोगों के लिए बिजनेस आइडिया जनरेट होता है जो थोड़ी इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट होता है। अब आपने क्या करना है, थोड़ी इन्वेस्टमेंट से कारोबार के बिजनेस आइडियाज खुद से बैठ के सोचने हैं। जैसा कि मैंने एक मिसाल समझाने के लिए, ये सारी बात है समझाने के लिए, आप खुद इसको देखेंगे कि आप कौन सा काम किस तरह से, आप अपना फन देखेंगे, अपना पैशन देखेंगे, फिर उसमें प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस के साथ साथ आप आगे बढ़ते रहेंगे। अब देखिए, आपने देखा कि सब्जी लाना मेरे लिए मसला है, तो इस तरह से काफी लोगों को ये मसला है, तो आपने एक थोड़ी सी सब्जी की दुकान की भी शायद इसके लिए जरूरत ना हो, आप अच्छी सी सब्जी ले आए, आप ऑनलाइन मार्केटिंग करें। आजकल तो बड़ा जदीद है, आप सिर्फ व्हाट्सएप पे ग्रुप्स बना लें, अपने कुछ चंद लोगों के व्हाट्सएप पे ग्रुप्स बना लें, अपनी फैमिली के, अपने फ्रेंड्स के, अपने मोहल्ले में ग्रुप बना के उसमें उनको ऐड कर लें। आप उनको बताएं कि हम आपको अच्छी और साफ सुथरी सब्जी जो है ये आपको हम घर पे प्रोवाइड करेंगे। अब देखिए, लोग आपसे क्यों लेंगे? बाजार में भी तो सब्जियां हैं, अच्छी भी हैं, लोग आपसे ही क्यों लेंगे? मार्केट में कोई बड़ी अच्छी सब्जी की शॉप्स हैं जिनसे वो ऑलरेडी ले रहे हैं, आपसे क्यों लेंगे? क्यों? क्योंकि आप उनको एक सर्विस प्रोवाइड करने वाले हैं जो दूसरे नहीं दे रहे। वो क्या है? फ्री होम डिलीवरी। अब आपने फ्री होम डिलीवरी में क्या करना है कि आपने अपनी जो है सब्जी की क्वालिटी इसको बेहतरीन रखना। जो भी बिजनेस आप कर रहे होंगे, मार्केट में ऑलरेडी हो रहा होगा और भी लोग कर रहे होंगे, तो आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि कुछ ऐसा करें जो दूसरे नहीं कर रहे। कोई भी बिजनेस है उसमें कुछ ऐसी नई चीज लाएं जो दूसरे नहीं ला रहे, ताकि लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हो। अब यहाँ पे बहुत सारे बिजनेस के आइडियाज हैं जिनको थोड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ
شروع کیا جا سکتا ہے. دیکھیں ہمارے ہاں پاکستان میں ہر کوئی آج کل بہت مصروف ہوتا جا رہا ہے, تو ان کے پاس لنچ باکس لانا بزنس کے ساتھ آفس میں شاپ پہ مشکل ہو رہا ہے. تو آپ گھروں میں اچھے سے کھانے بنائیں اور ٹفن باکس جسے ٹفن کہتے ہیں اس کو ٹرینڈ میں لیں. اگر آپ کے پاس ٹفن کے پیسے بھی نہیں ہیں تو آپ دیکھیں اپنے شروع میں اپنے گھر میں کوئی اگر آپ کی چیز پڑی ہے ایکسٹرا جو آپ کے استعمال میں نہیں آ رہی اس کو سیل کر دیں, اس سے بزنس کرنا شروع کریں. آپ اس کو لنچ ٹائم میں لوگوں کو اچھے گھر کے کھانے پرووائڈ کریں. لوگ ہوٹل سے جاتے ہیں تو وہ گھر کے کھانے کو پریفر کریں. اس طرح کرتے کرتے آپ کا ایک نیٹ ورک بن جائے گا اور آپ کا اچھا بزنس بن جائے گا. اس میں دیکھیں کم انویسٹمنٹ سے ایک اور کاروبار بھی شروع ہو سکتا ہے. کافی سارے کاروبار ہیں لیکن جو اچھے ان کو چلایا جا سکتا ہے. جیسے کہ قاسم علی شاہ نے اپنے ایک لیکچر میں بتایا کہ اگر آپ کے پاس 10,000 ہے تو آپ ایک اچھی سی ریڑھی لیں, کچھ غبارے لیں اور گیس بھر کے بچوں کو سیل کریں. اب دیکھیں اب اس کے لیے فرق کیسے آئے گا, بزنس اچھا کیسے ہوگا. دیکھیں آپ فورن میں کبھی گئے ہوں یا آپ کے جاننے والے ہیں یا آپ نے کبھی یوٹیوب سے دیکھا ہو تو ان کے یہی چھوٹے بزنس بہت اچھے ہوتے ہیں. وجہ کیا ہے کہ غبارے والے کا ہمارے ساتھ کنسیپٹ یہ بنا ہوا ہے اکارڈنگ ٹو قاسم علی شاہ کہ اس کے گندے کپڑے ہوتے ہیں, گندی سیڑھی ہوتی ہے, پھٹی ہوئی چپل ہوتی ہے. یعنی آپ اس کو اچھے لباس پہنے, آپ اٹریکٹیو ہوں, آپ کی کمیونیکیشن اسکلز اچھی ہوں, آپ کی سیلنگ اسکلز اچھی ہوں تو دین آپ اس سے بھی بہت اچھی ارن کر سکتے ہیں. اس طرح سے کچھ اور بزنس اس میں ہے کہ جیسا کہ آپ گھروں پہ اسٹیچنگ کا کام کر سکتے ہیں. عورتیں اچھی اسٹیچنگ کرتی ہیں, ان کو آپ اسٹیچ کریں. سلائی کڑھائی کا کام جیسے کرتے ہیں ان کو آن لائن سیل کریں, مارکیٹ میں سیل کریں, فزیکلی سیل کریں. تو یہ سارے بزنس اس طرح آپ تھوڑی انویسٹمنٹ کے ساتھ اسٹارٹ کر سکتے ہیں. ایٹ دا اینڈ یہ بات ہے کہ آپ جو کام اچھا کرتے ہیں جس میں ایکسپرٹ ہیں اس میں بزنس کریں, جس میں آپ کو کام آتا ہے. مطلب اگر آپ ایک اچھے ٹیچر ہیں تو آپ آن لائن ٹیچنگ کرنا اسٹارٹ کریں, آپ ہوم ٹیوشن اسٹارٹ کریں, کچھ بچوں کے گھر میں جا کے پڑھائیں اور اتنا اچھا پڑھائیں, کم پیسوں میں اتنا اچھا پڑھائیں تاکہ آپ کی ویلیو بڑھے اور لوگ آپ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اٹیچ ہوں. تھوڑے دن ہوں گے کہ جب آپ کے پاس تھوڑے اسٹوڈنٹس ہوں گے لیکن پھر مزید آپ کے اسٹوڈنٹس بڑھتے جائیں گے اور آپ کی انکم بڑھتی جائے گی. اس طرح سے آپ ہوم ٹیوشن سینٹر بھی بعد میں بنا سکتے ہیں جس میں آپ ہوم ٹیوٹرز کو رکھیں, آن لائن اپنی آن لائن کلاسز بھی لے سکتے ہیں. اور اسی طرح سے آپ انٹیریئر ڈیزائن مطلب جو لوگ اپنے گھروں کی فنیشنگ کرواتے ہیں اس میں کافی سارے چیزیں آتی ہیں. تو آپ ایک کمپنی بنا سکتے ہیں اپنے چند دوستوں کو ملا کے, کچھ لوگوں کو ملا کے. اس میں دیکھیں آپ کو سیلریز نہیں دینی پڑیں گی, آپ ان کو کمیشن بیس پہ اپنے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں. فرض کہ آپ کسی انجینئر کو اٹیچ کر لیتے ہیں, کسی پلمبر کو اٹیچ کر لیتے ہیں, کسی الیکٹریشین کو اٹیچ کر لیتے ہیں, تو آپ کی ایک کمپنی ہوتی ہے. تو اس کمپنی میں لوگ آپ اپنی کمپنی کو جو کام آپ کو آتا ہے وہ خود کر رہے ہیں, پہلے اس سے تھوڑے سے پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور ایز اے کمپنی اس کو شو کرواتے ہیں. دین اپنے نیئر بائی میں اس کو پھیلا دیتے ہیں کہ اگر آپ کو فلاں سہولت چاہیے تو اس نمبر پہ رابطہ کریں. لوگ آپ سے رابطہ کرتے ہیں اور پھر آپ ان کو سہولت پرووائڈ کرتے ہیں. تو آپ کی اس طرح سے ایک ڈیکوریشن کہہ لیں, انٹیریئر ڈیزائنر کی کہہ لیں, یا کنسٹرکشن کمپنیز جتنی بھی اس طرح سے ہیں, مینٹیننس کمپنیز, تو وہ اس طرح سے آپ اپنے مائنڈ سیٹ سے بنا سکتے ہیں. اور دوسرا آپ کچھ پارٹیز ارینج کر سکتے ہیں, برتھ ڈے پارٹیز ہیں, آپ کے پاس اسکلز ہیں, آپ اچھے کیک بناتے ہیں, آپ اچھی ڈیکوریشنز کرتے ہیں, تو آپ اسکل سے کچھ لیں, پے بیک لیں. آپ اپنے آفرز لگائیں کہ میں یہ برتھ ڈے پارٹی اس طرح سے ارینج کرتا ہوں. ان سمپل ورڈز کہ میں نے آپ کو آج کے لیکچر میں بہت ساری باتیں بتائیں, تو آپ اپنے ٹیلنٹ کے مطابق اپنے اتنے بزنس آئیڈیاز ہم نے ڈسکس کیے, تو اس میں سے میں بھی کسی کو ایک بھی اچھا نہ لگے لیکن کسی کو کوئی اچھا لگ جائے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنا انٹرسٹ ڈھونڈیں, آپ اپنے ارد گرد وہ چیز دیکھیں جس چیز کی ضرورت ہے. ہجرت کرنا بزنس کے لیے بڑا ضروری ہے, ہجرت میں بڑی برکت ہے. لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خدا یہاں بھی یہی ہے اور وہاں بھی وہی ہے. یہ بات بالکل درست ہے کہ خدا یہاں بھی وہی ہے اور وہاں بھی وہی ہے, لیکن ہجرت میں برکت بڑی رکھی گئی ہے. دیکھیں آپ فرض کیا کہ آپ کسی ایسے شہر میں رہتے ہیں جہاں پہ ایک چیز کا ٹرینڈ ہے وہ بہت زیادہ چل رہی ہے, تو آپ وہاں پہ وہ بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں تو وہ آپ کو اتنا پے بیک نہیں ہوتا.